वेलकम बैक। बलूचिस्तान में दहशतगर्द हमलों में भारत के मुलव्वस होने के मजीद शवाहिद मिल गए। मार्का हक में नाकामी की हजीमत छुपाने के लिए भारत ने अपनी प्रॉक्सीज का बेदरेग दोबारा इस्तेमाल शुरू कर दिया। ज़राए के मुताबिक बलूचिस्तान में भारतीय स्पॉन्सर्ड फितना उल हिंदुस्तान मासूम बच्चों और खवातीन को निशाना बनाने लगी। ज़राए का कहना है कि भारत मुनज़्ज़म मंसूबे के साथ स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों से बलूचिस्तान में हमले करवा रहा है। मजदूरों का नाहक कत्ल, जाफर एक्सप्रेस ट्रेन, APS बस, खुजदार और सुराब हमला इसी सिलसिले की कड़ी है। फितना उल हिंदुस्तान के हमले के बाद भारतीय मीडिया पर खबरें चलना शुरू हो जाती हैं। फितना उल हिंदुस्तान के बलूचिस्तान में हर हमले से पहले और बाद में भारतीय सोशल मीडिया इन खबरों को फैलाता है। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ से मुंसलिक सोशल मीडिया अकाउंट्स पूरी तरह मुतहर्रिक नजर आते हैं। जाफर एक्सप्रेस हमले के बाद भारतीय मीडिया ने जाली और AI वीडियोस तक चलाई। ये तमाम शवाहिद फितना उल हिंदुस्तान के हर हमले की मुनज़्ज़म भारतीय मनसूबाबंदी की तरफ निशानदेही करते हैं। फितना उल हिंदुस्तान के हर हमले पर भारतीय मीडिया का प्रोपेगेंडा दहशतगर्दों के बयानिए को सपोर्ट करता है। बलूचिस्तान में दहशतगर्द हमलों में भारत के मुलव्वस होने के मजीद शवाहिद मिल गए। मार्का हक में नाकामी की हजीमत छुपाने के लिए भारत ने अपनी प्रॉक्सीज का बेदरेग दोबारा इस्तेमाल शुरू कर दिया। ज़राए के मुताबिक बलूचिस्तान में भारतीय स्पॉन्सर्ड फितना उल हिंदुस्तान मासूम बच्चों और खवातीन को निशाना बनाने लगी। ज़राए का कहना है कि भारत मुनज़्ज़म मंसूबे के साथ स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों से बलूचिस्तान में हमले करवा रहा है। दिफाई तज़कियाकार मेजर रिटायर्ड शेख मोहम्मद नदीम साहब हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं। शेख मोहम्मद नदीम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये फरमाइएगा, मशरिक़ी सरहदों पर भारत की जो नाकामी हुई है उसके बाद अब फितना उल हिंदुस्तान खुलकर सामने आया है और बलूचिस्तान में जो ताज़ा तरीन कार्रवाइयाँ हुई हैं, APS की बस पर हमला, फिर जो सुराब में गुज़श्ता रोज़ जो वाक़या हुआ है, कैसे देखते हैं आप इस सूरत हाल को, इस बौखलाहट को आप कैसे देखते हैं? देखिए, अभी अगर आप देखें तो इंडिया शदीद एक जख्मी और जो है वो जहाँ मर्ग किस्म की कैफियत में मुब्तला है और रोज़ बरोज़ जो है आप देखें कि उनके जो बड़े सरकर्दा लीडरान हैं, चाहे दिफाई हों चाहे सरकारी हों, वो एतराफ़ कर रहे हैं अपनी शिकस्त का मुख्तलिफ उसमें। और ये अपनी खफत मिटाने के लिए बलूचिस्तान पर देखें ये ज़रूर करेंगे और भी करेंगे, लेकिन हमारी दिफाई अफवाज ने, मैं समझता हूँ कि अब इनकी बहुत हद तक जड़ काट दी है। और अभी आपने देखा होगा कि हमारी जो दिफाई लीडरशिप है उसने ये ऐलान भी किया है कि अब इनकी जो है मुकम्मल हम यहाँ से सफाया करेंगे इंशाअल्लाह ताला, और ये जो फितना उल ख्वारिज और फितना उल हिंदुस्तान जो है इसको हम इस मुल्क की सरजमीन से ख़त्म करेंगे। लेकिन आप देखेंगे कि ये इस तरह की हरकतें करेंगे। आपने देखा बच्चों की बस के ऊपर, मतलब जहाँ इनका जोर चलता है तो बच्चों की बस के ऊपर चलता है। ये कौन सी इंसानियत है, कौन सी दुश्मनी में भी इस तरह की चीज़ें मैं समझता हूँ कि जो है ना वो नहीं की जाती, कुछ उसके भी कोई उसूल होते हैं। तो ये इस तरह की हरकतें ये करेंगे और भी करेंगे। हमें चौकन्ना रहना चाहिए। और मैं आपको बताऊं कि हमारी जो दिफाई लीडरशिप है वो बिल्कुल चौकन्ना है और अब इस दफ़ा जो है बहुत मुकम्मल तौर पर इंशाल्लाह आप देखेंगे कि विद इन फ्यू मंथ्स आप यू विल सी, और इस साल के आखिर तक आप देखेंगे कि इनका इंशाल्लाह ताला बिल्कुल खत्म हो जाएगा और पाकिस्तान अभी बहुत अच्छी टेक ऑफ पोजीशन पर इंशाल्लाह आ जाएगा। अच्छा नदीम साहब, ये भी फरमाइएगा कि जिस तरह से भारत जो है सिफारती, जंगी, माशी माज़ों पर और जिस तरह से भारत को ज़बरदस्त नाकामियों का सामना करना पड़ा है, उसके बाद भारत की ये जो ओछे हथकंडे जो बौखलाहट में उसने किए, पानी रोकना, उसके बाद ये जो स्पॉन्सर्ड अटैक्स हैं, बहुत साफ और बहुत वाज़ेह तौर पर नज़र आता है। पाकिस्तान में होने वाली किसी भी दहशतगर्द कार्रवाई की भारत की जानिब से मजम्मत तक नहीं की जाती और उसको बड़े यानी फ़ख्र से वो बयान करते हैं। यहाँ तक कि उन्होंने ये भी कहा बाज़ हल्कों की जानिब से भारत में ये भी बात की गई कि इनके ऑफिसेज वहाँ खोले जाएं ताकि उनसे बात वहां की जा सके। तो ये इसको काउंटर कैसे किया जाए? देखिए, सबसे बड़ा काउंटर तो देखिए अल्लाह ताला ने खुद ही कर दिया है कि गुरूर का सर हमेशा नीचे होता है। इन्होंने पूरी दुनिया के सामने एक फॉल्स तकब्बुराना किस्म की जो है इन्होंने अपना एक इमेज बनाया हुआ था और पूरी दुनिया को ये शो कर रहे थे कि जी हम दुनिया में चंद सुपर पावरों में से एक हैं और पाकिस्तान जो है वो 4 दिन के लिए भी हमारे साथ लड़ाई नहीं कर सकता। और इसीलिए उन्होंने आप देखिए कि पहलगाम के हमले के तीसरे चौथे दिन ही और थोड़े ही अरसे दिन के बाद ये सारे एक्शंस ले लिए और ये सारे, और ख़ासतौर पे वो जो उन्होंने शुरू में सिंध ताज़ मुआहदा के
غالباً ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا ہے. میجر ریٹائرڈ ندیم سے ہم دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے. بلوچستان میں دہشت گرد حملوں کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. بھارت کے ملوث ہونے کے مزید شواہد مل گئے ہیں. مارکہ حق میں ناکامی کی ہزیمت چھپانے کے لیے بھارت نے اپنی پراکسیز کا بے دریغ دوبارہ استعمال شروع کر دیا. ذرائع کے مطابق بلوچستان اسپانسرڈ فتنہ الہندوستان معصوم بچوں اور خواتین کو نشانہ بنانے لگی. ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ بھارت منظم منصوبے کے ساتھ اسپانسرڈ دہشت گردوں سے بلوچستان میں حملے کروا رہا ہے. مزدوروں کا ناحق قتل، جعفر ایکسپریس ٹرین، اے پی ایس بس خوزدار اور سراب حملہ اسی سلسلے کی کڑی ہے. فتنہ الہندوستان کے حملے کے بعد بھارتی میڈیا پر خبریں چلنا شروع ہو جاتی ہیں. فتنہ الہندوستان کے بلوچستان میں ہر حملے سے پہلے اور بعد میں بھارتی سوشل میڈیا ان خبروں کو پھیلاتا ہے. بھارتی خفیہ ایجنسی را سے منسلک سوشل میڈیا اکاؤنٹس پوری طرح سے متحرک نظر آتے ہیں. ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کی کئی نیوز کانفرنسز ایسی ہیں جس میں باقاعدہ ان اکاؤنٹس کو نہ صرف کہ ہائی لائٹ کیا گیا ہے اور بلکہ ان کو منظر عام پہ بھی لایا گیا ہے کہ یہ وہ اکاؤنٹس ہیں جو کہ مختلف طرح کے ٹویٹس کرتے رہے ہیں اور اس کے بعد حملوں کے بعد اے آئی سے بنائی گئی پکچرز کو، اے آئی سے بنائی گئی ویڈیوز کو ان پر شیئر کرتے رہے ہیں. اور وہی ویڈیوز اور جو پکچرز ہیں وہ بھارتی ٹی وی چینلز پر، بھارتی میڈیا پر، جو گودی میڈیا ہے اس پر چلتے ہوئے نظر آتے ہیں. جعفر ایکسپریس حملے کے بعد بھی ایسا ہی ہوا. بھارتی میڈیا نے جعلی اور اے آئی ویڈیوز تک چلائیں. یہ تمام شواہد فتنہ الہندوستان کے ہر حملے کی منظم بھارتی منصوبہ بندی کی طرف نشاندہی کرتے ہیں. فتنہ الہندوستان کے ہر حملے پر بھارتی میڈیا کا پروپیگنڈا دہشت گردوں کے بیانیے کو سپورٹ کرتا ہے. بھارت منظم منصوبے کے ساتھ اسپانسرڈ دہشت گردوں سے بلوچستان میں حملے کروا رہا ہے. مزدوروں کا ناحق قتل، جعفر ایکسپریس ٹرین، اے پی ایس بس خوزدار اور سراب حملہ اسی سلسلے کی کڑی ہے. فتنہ الہندوستان کے حملے کے بعد بھارتی میڈیا پر فوری طور پر خبریں چلنی شروع ہو جاتی ہیں اور یہاں یہ بات قابل غور ہے. ٹائمنگ انتہائی امپورٹنٹ ہے. جہاں پاکستان میں خاص کر بلوچستان میں کوئی کارروائی ہوتی ہے پہلے سے، یعنی جعفر ایکسپریس والے معاملے پہ تو یوں ہوا کہ ایک دن پہلے سے یہ بتایا جانے لگا کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے، کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے. اور یہی پہلگام والے واقعے پہ بھی ہوا کہ سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے بتایا گیا کہ کچھ بڑا ہونے جا رہا ہے. یہ وہی اکاؤنٹس تھے جن کو بھارت اسپانسر کرتا ہے، سپورٹ کرتا ہے، بیک کرتا ہے اور اس میں بنائی گئی تمام اے آئی سے بنی ہوئی ویڈیوز کو، پکچرز کو وہ پھر اپنے ٹی وی چینلز پر چلاتے ہیں. یہاں تک کہ جو پاکستان اور بھارت کے درمیان جو جنگ کا معاملہ ہوا تھا اس میں انہوں نے وہ بلند و بانگ دعوے کیے جس پر پوری دنیا میں ان پر ہنسی اڑائی گئی. انہوں نے اسلام آباد پر حملے کا اعلان کیا، انہوں نے کراچی کی پورٹ کو تباہ کرنے کا اعلان کیا، حتیٰ کہ لاہور شہر کی پورٹ کو تباہ کرنے کا اعلان کیا جو کہ موجود ہی نہیں ہے، جو سارے پاکستانی جانتے ہیں. اور پورے پاکستان اور جو دنیا بھر میں جو پولیٹیکل معاملات کو جانتے ہیں لوگ، ان سب کی جانب سے ہنسی کا سامنا کرنا پڑا، ان سب کے مذاق کا سامنا بھارت کو کرنا پڑا. دے میڈ اے لافنگ اسٹاک آف دیم سیلفس. اور اس کے بعد اب بالآخر وہ بھارت اوچھے ہتھکنڈوں پہ اتر آیا ہے اور مزدوروں کا ناحق قتل، جعفر ایکسپریس ٹرین، اے پی ایس خوزدار اور سراب حملہ جیسے جو واقعات ہیں اسی سلسلے کی کڑی ہیں. گزشتہ روز بھی موٹر سائیکل سوار دہشت گردوں نے سراب میں عام شہریوں کو نشانہ بنایا ہے. یہاں ہم آپ کو بتائیں کہ کسی بھی طرح کی حقوق کی جدوجہد میں اس طرح نہیں ہوتا اور یہ یقینی طور سے یہ لوگ جو ہیں وہ جدوجہد والے نہیں بلکہ یہ دہشت گرد ہیں، فتنہ الہندوستان ہیں. فتنہ الہندوستان کے حملے کے بعد بھارتی میڈیا پر فوری طور پر خبریں چلنا شروع ہو جاتی ہیں اور فتنہ الہندوستان کے بلوچستان میں ہر حملے سے پہلے اور بعد میں بھارتی سوشل میڈیا ان خبروں کو پھیلاتا ہے. بھارتی خفیہ ایجنسی را سے منسلک سوشل میڈیا اکاؤنٹس پوری طرح سے متحرک نظر آتے ہیں. جعفر ایکسپریس حملے کے بعد بھارتی میڈیا نے جعلی اور اے آئی ویڈیوز چلائیں، پرانی ویڈیوز چلائیں. ایسی ویڈیوز انہوں نے دنیا بھر سے ڈھونڈ کے چلائیں جو کہ نہ اس علاقے سے کوئی تعلق تھا اور نہ گزشتہ دنوں میں اس بات کا کوئی واقعہ تھا. کوئی سیاحوں سے کوئی ویڈیو اٹھائی ہوئی، کوئی کسی جگہ سے کسی ویب سائٹ سے اٹھائی ہوئی اور اس کو اے آئی سے ٹریٹ کر کے انہوں نے جعفر ایکسپریس حملہ بنا کر پیش کیا. اسی طریقے سے دیگر واقعات میں بھی بلوچستان میں جو دیگر واقعات ہوتے ہیں ان کو بڑھا چڑھا کر غلط بیانی کر کے اور اس کو کہنا چاہیے کہ مکمل طور پر جھوٹ کا سہارا لے کر اس کو ایسا پھیلانے کی کوشش کی جاتی ہے جیسے خدا نہ خواستہ کوئی بہت بڑی جنگ ہے. لیکن جس طرح سے دیکھا جائے مزدوروں کو ناحق قتل کرنا، جعفر ایکسپریس ٹرین واقعہ، اے پی ایس بس خوزدار جہاں معصوم بچوں کو شہید کیا گیا اور عام شہریوں کو شہید کیا گیا، سراب حملہ گزشتہ روز جو واقعہ پیش آیا جس میں اسسٹنٹ کمشنر ہدایت اللہ نے جام شہادت نوش کیا اور عام شہریوں کو بچاتے ہوئے فیملیز کو، بچوں کو
को बचाते हुए उन्होंने जाम शहादत नोश किया। या हम आपको बताएं कि जिस तरीके की सूरत हाल हो रही है उसको जिस तरह से भारत में प्रोपेगेंडा उसका किया जाता है, इस बात की साफ निशानी है कि ये जो वाक़यात हैं, ये जो वाक़यात फितनुल हिंदुस्तान की जानिब से हो रहे हैं, न सिर्फ भारत उसको सपोर्ट करता है बल्कि उसको बैक करता है, उसको फंड करता है और उसको मुकम्मल तौर पे उसके पीछे मौजूद है। यहाँ एक बात और भी काबिल गौर है कि ऐसे तमाम वाक़यात की दुनिया भर से मजम्मत होती है और अफसोस का इजहार किया जाता है। भारत की जानिब से आज तक किसी भी सतह पर अफसोस का इजहार तक नहीं किया गया। मार्का हक में नाकामी के बाद भारत ने प्रॉक्सीज का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। भारत मुनज़्ज़म मंसूबे के साथ स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों से बलूचिस्तान में हमले करवा रहा है। बलूचिस्तान में दहशतगर्द हमलों में भारत के मुलव्वस होने के मजीद शवाहिद मिल गए। मार्का हक में नाकामी की हजीमत छुपाने के लिए भारत ने अपनी प्रॉक्सीज का बेदरेग दोबारा इस्तेमाल शुरू कर दिया है। कर्नल रिटायर्ड ताहिर मसूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, दिफाई तज्ज़ियाकार, उनसे बात करेंगे। कर्नल साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ताहिर मसूद साहब ये फरमाइएगा कि मशरक़ी सरहदों पर नाकामी हुई भारत को बहुत बुरी तरीके से, हरबी नाकामी भी हुई, सिफारती नाकामी भी हुई और मुआशी नाकामी भी हुई। जिस तरह से अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जिस तरह से भारत के कुछ मामलात को ख़ास तौर पर जो फ़ोन बनाने के आईफोन जो एप्पल कंपनी की जानिब से कहा गया कि हम भारत में बनाएंगे, तो उसके ऊपर जो टैरिफ की बात हुई कि 25% टैरिफ उसके ऊपर लगा दिया जाएगा अगर भारत से हुआ तो इस तरह की नाकामियों के बाद भारत ने जो बिलो द बेल्ट जो ओछे हथकंडे इस्तेमाल करने शुरू किए हैं पाकिस्तान के खिलाफ, इसको कैसे काउंटर किया जाएगा, इसको कैसे देखते हैं आप? देखिए, सबसे पहले तो भारत से और इससे बेहतर उम्मीद भी की जा सकती है, क्योंकि एनिमी बार बार पाकिस्तान में बहुत सारे लोग कहते हैं जिन चीजों को समझते हैं कि हमें जो दुश्मन में मिला तो घटिया मिला। अब उसका ये है कि उन्होंने देखा कि पहले तो थोड़ा बहुत उनको ये जोम था कि हम शायद पाकिस्तान को जो है ना, जिस तरह वो 56 इंच की छाती और पिद्दी सा मुल्क और सारी चीजें सब लोगों ने सुनी हुई है, ये वाला एक उन्होंने एक अपना सारी नेशन के सामने ये चीज रखी हुई थी। अब उसमें सुबकी हुई इतनी ज्यादा और इतने बुरे तरीके से जलील हुए पूरी दुनिया के अंदर, तो फिर डेफिनेटली उन्होंने बैठ के सोचा होगा कि हमारी स्ट्रेंथ किस चीज में, तो स्ट्रेंथ तो उनकी साजिशें करने में और इस तरह की चीजों में, औरतें बच्चे और सिविलियंस को मारने में। तो वो अब उसकी तरफ दोबारा से अपने फुल जोरों शोर से आ गए। तो अब जो है इसका कोई ना कोई, क्योंकि ये बढ़ता जाएगा, जहां तक मेरा अपना ओपिनियन है कि ये जो है ना, क्योंकि अब वो दूसरी तरफ से तो उनको किसी किस्म की कोई उम्मीद नहीं रही कि हम ओपनली इनके साथ किसी भी कन्फ्रंटेशन के अंदर कुछ जीत सकते हैं, क्योंकि अभी तक उनके जो है एयर स्पेस ही सेफ नहीं है। पाकिस्तान के करीब करीब जितने एरिया 200 to 300 किलोमीटर वहां तक जहाज तक नहीं उड़ा सकते, तो अब उनके अंदर ये कैपेबिलिटी तो रही नहीं किसी किस्म की। और आइंदा फ्यूचर वार्स भी सारी एयर से ही हैं, चाहे मिसाइल की ले लें या फाइटर जेट्स की ले लें या कोई भी ले लें। तो अब जो है ये वाहिद तरीका उनके पास बचा है कि जो अंदर उनकी जितने भी एसेट्स हैं उनको एक्टिवेट करें। एसेट्स तो बहुत अरसे से वो आपके इंडक्ट कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर और जगह जगह पे उन्होंने फैलाए हुए हैं, स्पेशली बलूचिस्तान में या ऐसी जगहों पे जहाँ पे उनको इजीली एक्सेसिबल हों। तो उसको एक्टिवेट करके तो वो जितने भी ये करवा रहे हैं धमाके और ये जितने भी कत्ल, और वो तो खैर खुद उनके जो इंटीरियर मिनिस्टर हैं वो भी ओपनली कहते हैं कि जी हमने करवाते हैं। तो इससे बड़ी क्या बात हो सकती है कि जी वो खुद एडमिट करते हैं जिस चीज को। तो अब यही ओनली एक उनका रास्ता है जिससे वो ये सारा कुछ करवाएंगे। अब नंबर 2 ये बात आ गई इसको काउंटर कैसे किया जाए, क्योंकि ये तो उनसे उम्मीद छोड़ दें कि कोई भी किसी किस्म का भी प्रेशर और कोई भी चीज उनको इस चीज से बाज रख सकती है कि वो शरारतें बाज नहीं आएंगे, क्योंकि अखलाकियत नाम की उनके अंदर कोई चीज नहीं है कि अगर यही सोच के कि हम दूसरा पाकिस्तान ने भी जितनी दफा भी आपकी मिसाइल गए जो कुछ भी गया किसी भी सिविलियन एरिया को टारगेट नहीं किया, तो कोई भी सेंसिबल नेशन नहीं करती नॉर्मली। तो अब जो है उनका बस ही नहते लोगों पे चलता है, तो उन्होंने यही काम करना है। तो अब इसको काउंटर करने के लिए तो सबसे बेस्ट तो ये है कि आपकी काउंटर इंटेलिजेंस इतनी स्ट्रांग हो कि आप उनके एसेट्स जिस तरह भी कुछ पकड़े भी हैं रिसेंटली, काफी बड़े बड़े गिरोह इनके पकड़े, वो पकड़ के उनको फौरी तौर पे जो भी उनके साथ सलूक करना है करें, ताकि दूसरों को इबरत हो से, और जो भी करते हैं काम वो बाज आ जाएं, वो अपने एसेट्स को वापस बुलाएं, ये जो भी उनका डिस्पोजल करना चाहते हैं करें। और सबसे बड़ी बात ये है कि वो आपकी रुक जाए ये चीजें और थोड़ी सी सेफ्टी फील करें लोग। तो अब इसके अलावा कोई नहीं है। अब एक बहुत ही एक फिर बात वही आ जाती है कि दुश्मन में हम में फर्क क्या रह गया।
ایک اور میتھڈ ہے کہ سملرلی ہم بھی ادھر شروع ہو جائیں. تو اب یہ ہے کہ ویسے تو بیسٹ سولوشن یہی ہے کہ ہم جو کچھ وہ کرتے ہیں اگر ایک دھماکہ یہاں تو 10 ہم کریں تو پھر تو وہ 4 دنوں میں ان کے ہوش ٹھکانے آ جائیں گے. بٹ اس میں پھر اتنا کولیٹرل ڈیمیج ہو جائے گا, سیولین بچے عورتیں جب مریں گے تو ہمارا مجھے نہیں لگتا کہ کوئی بھی ہماری ایز اے نیشن بھی کوئی گوارا کرے کہ ہم ان کے جو نہتے لوگوں کو یا عورتوں کو یا بچوں کو ماریں. جس طرح وہ بڑے ایزیلی جی سارا کچرے بسوں سے اتار کے مارتے ہیں, بسیں اڑا دیتے ہیں, جو کچھ بھی کر رہے ہیں سارا کچھ سامنے ہے. یہ میرا اوپینین ہے کہ اس کو کاؤنٹر انٹیلیجنس کے ہی ذریعے جو ہے نا اس کو کاؤنٹر کیا جا سکتا ہے, اور کوئی بھی وائبل میتھڈ مجھے نظر نہیں آ رہا ہے اس وقت. صحیح. اچھا, بھارت کی جانب سے یہ پہلگام واقعے کے بعد اور جو آپریشن بنیاد مرصوص میں جو بھارت کو زبردست طریقے سے ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا, اس کے بعد بھارت نے اپنی جانب سے ایک سو کالڈ ایک وفد دنیا بھر میں بھیجا تھا جو کہ مختلف پارٹیز کا جمع کر کے, انہوں نے سب سے بڑا نام ان میں ششی تھرور صاحب تھے, ان کو جمع کر کے بھیجا گیا تھا کہ دنیا بھر میں جائیں اور بھارت کے لیے رائے عامہ جو ہے ہموار کریں, لیکن اس کو بڑی سخت ناکامی کا سامنا کرنا پڑا. پاکستان کے لیے آپ اس کو سمجھتے ہیں کتنی بڑی سفارتی کامیابی ہے؟ سفارتی کامیابی جو آپریشن تھا اس کے سیکنڈ ڈے یا فرسٹ ڈے شروع ہو گئی تھی. ایک تو آپریشن اٹ سیلف, بالکل اس سے آپ کی دنیا کے نظروں کے اندر ایک ریسپیکٹ آ گئی, اور پھر اس کی کریڈیبلٹی جو ہے نا, سب سے بڑی بات کریڈیبلٹی بنی آپ کی جو فرسٹ کانفرنس جس میں ایئر فورس نے آ کے سارا ڈیٹیل سے ایکسپلین کیا کہ ہم نے یہ آپریشن کیسے کیا, اور اس میں انہوں نے کوئی بڑی بڑی لمبی چھوڑی نہیں, فیکٹس اینڈ فگر کے ساتھ بتایا. تو ایک نیچرل سی چیز ہے کہ پوری دنیا آپ کا یقین کرنا شروع ہوگی, آپ کی کریڈیبلٹی بن گئی نا کہ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اب اس پہ سونے پہ سہاگا یہ ہوا, پاکستان کی گڈ لک کہہ لیں کہ انہوں نے اتنے بڑے بڑے جھوٹ بولے, ہر چیز ڈینائی کرتے گئے, جبکہ دنیا میں سے بہت ساری اس میں سے ایسی چیزیں تھیں جس کا سب کو پتا تھا, یورپ کو بھی پتا تھا, چائنا کو بھی پتا تھا, اور باقی ساری دنیا جانتی تھی کہ یہ فیکٹ ہے, رافیل گرے ہیں تو گرے ہیں, یہ ہوا ہے تو ہوا ہے, سارا کچھ دنیا کو پتا تھا. اب اس کو جب آپ ڈینائی کرتے ہیں تو آپ کی کریڈیبلٹی جو پہلے ہی پاکستان کی ایک اتنی اچھی اور ڈیٹیل بریفنگ کے بعد سے ایک بن گئی تھی جس میں فیکٹ اینڈ فگر کے ساتھ ایک چیز بتائی گئی, ان کے الیکٹرانک سگنیچر بتائے گئے, ایئر کرافٹ کی ہر چیز بتائی جس کو لوگ سمجھتے ہیں, جو ان چیزوں کو سمجھتے ہیں. تو اس کے بعد جب آپ نے خود ڈینائی کرنا شروع کر دیا ان چیزوں کو, تو جو تھوڑی بہت رہ گئی تھی لوگوں کی نظروں میں آپ کی کریڈیبلٹی وہ بھی زیرو ہونا شروع ہوگی. اب آپ وفد بھیج دیں, اب آپ 100 بندے بھیج دیں, 150 بندے بھیج دیں, تو مسئلہ یہ آتا ہے کہ سب سے جس کے پاس بھی جا کے بیٹھیں گے ایک جو سفارتی طریقہ کار ہوتا ہے اس کے تحت تو مے بی ان کو ویلکم بھی کریں اور ان کے ساتھ ایگری بھی کریں کہ جی ٹھیک ہے یہ کریں گے وہ کریں گے, بٹ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ کوئی بھی اس بات سے کنونس ہوگا کہ انہوں نے اپنی کریڈیبلٹی ابھی لوز کر دی ہے. یہ جھوٹ بول کے ایک تو ان کے میڈیا نے پہلے شروع سے کر دیا تھا آپریشن سٹارٹ ہونے سے پہلے, آپریشن کے دوران, اور اس کے بعد جو رئیسی کسر تھی وہ ان کی گورنمنٹ نے ایز اے اسٹیٹ جو ہے جھوٹ بول کے جو ہے نا اپنی کریڈیبلٹی ساری ختم کر دی. آج تک لوگ ان سے پوچھ رہے ہیں, کتنے ان کے اپنے لوگ پوچھ رہے ہیں, دنیا پوری پوچھ رہی ہے کہ کتنے آپ کے وہ تک نہیں بتا رہے کتنے رافیل گرے ہیں, کتنا کاؤنٹ کتنا ہے. یہ اتنا بڑا سوال ہے کہ انہوں نے فرانس کے ڈسو کمپنی تک کو انہوں نے وہاں اپروچ نہیں دی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یقیناً 3 یا 4 جو رافیل طیارے پاکستان نے کمبیٹ میں گرائے ہیں وہ, اور جو ہینگرز میں کھڑے ہوئے تھے غالباً اس کا بھی نقصان ہے. یہاں ایک بات اور میں چاہوں گا کہ آپ اس کے اوپر ذرا روشن ڈالیں. افغانستان نے پاکستان سے سفارتی تعلقات میں بہتری کا خیر مقدم کیا, جس سے دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی میں وقتی طور پر ایسا لگتا ہے کہ کمی آ گئی ہے. اس صورتحال کو کیسے دیکھتے ہیں, کیونکہ پاکستان نے اب باقاعدہ طور پہ اپنا سفیر بھی دوبارہ وہاں بھیجا ہے, انوائے باقاعدہ, یعنی پورا پاکستان کا وہاں موجود ہوگا. اس صورتحال کو آپ خطے کے لیے, پاکستان کے لیے خاص طور پہ کیسا بدلتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ پھر مغربی سرحد جو پاکستان کے لیے ایک بڑا درد سر ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ وہاں ابھی کچھ بہتری آنے کی امید ہے؟ دیکھیں اس میں جو افغانستان والا جہاں تک میٹر ہے تو یہ جو انڈیا اور افغانستان کا ہے تھا شروع میں, اس کے دوران بھی ہوا تھا جب امریکہ کا انویژن ہوا, سارا کچھ ہوا, اور اس کے بعد سے آج تک جو بھی انڈیا نے اپنی جتنی بھی ایفرٹس کر کے اور بہت زیادہ انہوں نے انویسٹ کیا ہے ان شیپ آف ٹائم, مین پاور, ریسورسز, منی, ایوری تھنگ, افغانستان بہت ساری توجہ ان کی, بہت پرائم ان کی جو تھی نا ساری اٹینشن اس طرف تھی. لیکن یہ ایک ان نیچرل ریلیشن شپ ہے. ان نیچرل ریلیشن شپ جو نا زیادہ سے چلتے نہیں ہوتے. اس میں ریزن یہ ہے کہ ایک مسلم کنٹری ہے اور اسٹانچ مسلم ہے جو کسی حد تک بہت سارے کنٹری سے بہتر طریقے سے وہ اسلامک ویلیوز کو فالو کرتا ہے کنٹری. اس سے آپ امید رکھیں کہ ایک یہ بت پوجا کرنے والے یا گائے کا پیشاب پینے والے یا گائے کو گوبر کھانے والی قوم کے ساتھ وہ سنسیئر ہو جائیں گے. افغان آئی ڈاؤٹ, ٹیمپریریلی اپنے بینیفٹس کے لیے, جس طرح کہتے ہیں جی کہ اسٹیٹ کا کوئی لو افیئر نہیں ہوتا, یہ نہیں ہوتا, وہ ایک علیحدہ
सेपरेट चीज है कि आप अपनी कंट्री का बेनिफिट देखते हैं उस हद तक, लेकिन उसमें कोई बेनिफिट वाली भी ऐसी कोई खास चीज अफगानिस्तान को नजर नहीं आ रही। उनका बेनिफिट ज्यादा चले पाकिस्तान ना भी कर रहा हो तो चाइना की तरफ से बहुत ज्यादा उनको उम्मीद है और चाइना उनकी बहुत मदद भी कर रहा है, तो इंडिया तो उतनी सोच भी नहीं सकता जो चाइना उनके लिए कर रहा है। तो अब अफगानिस्तान के पास देयर इज नो रीजन लेफ्ट के वो इंडिया की तरफ उनका झुकाव दे। जब इंडिया की तरफ झुकाव नहीं होगा तो अल्टीमेटली एक नेचुरल बॉन्डिंग तो उनकी शुरू दिन से ही पाकिस्तान से, पाकिस्तान बनने से पहले से भी इस एरियाज के लोगों की सारी की बॉन्डिंग तो चली आ रही है। बिल्कुल, यहीं पे उनके बहुत सारे जितने भी टॉप के लोग हैं यहीं पे पढ़े लिखे, यहीं पे रहे शुरू में, और जो कुछ भी है एक नेचुरल सी आपकी एफिलिएशन हो जाती है। टेम्परेरीली अगर आप उनके प्रोपेगेंडा में आ जाएं और आप उनकी हरकतों में आ जाएं, जो कुछ भी करें, तो वो बहुत ही टेम्परेरी सा फेज होता है। तो वो फेज फिजल आउट हो जाता है कि जब आपकी असल हकीकत खुल के सामने आ जाए। जब तक वो ये समझ रहे थे कि इंडिया तो बड़ा इस रीजन की सुपर पावर बन रहे, तो नेचुरली वो बिगाड़ नहीं रहे थे उनके साथ, और वो उनकी हाँ में मिला के और साथ थोड़ा बहुत हेल्प भी कर रहे थे जिस तरह भी वो चाह रहे थे। ठीक, कि उससे पहले आपने देखा होगा कि उन्होंने अपने उनके बहुत ज्यादा इंडिया से जितनी भी कार्रवाइयां होती थी अफगानिस्तान से होती थी, तो अब बहुत हद तक वो जो है ना चीजें तकरीबन खत्म होने के करीब है कि इंडिया अफगानिस्तान की सॉइल से पाकिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी है वो बहुत कम हो गई है। अब जो पुराने उनके हैं एसेट्स वगैरह वो थोड़े बहुत मूव कर रहे होंगे, मे बी गवर्नमेंट की, अफगान गवर्नमेंट की नॉलेज के बगैर भी कुछ चल रहे हो, बट वो भी ऐसा ऐसा फिजल आउट हो जाएंगे। बट ये कोई लॉन्ग लास्टिंग नहीं है इंडिया और अफगानिस्तान की हद तक। पाकिस्तान का ये है कि दिन ब दिन बढ़ता जाएगा। अभी तो प्रेजेंट सिचुएशन तो इतनी स्टेबल नहीं हुई और पाकिस्तान ने कोई इतनी सिंसियर और सीरियस एफर्ट नहीं की कि अफगानिस्तान के साथ कोई बहुत ही क्लोज टाइज रखें, उनसे बना के रखें। एक नॉर्मल सी जिस तरह की एक होती हैं उस तरह की हैं। तो जैसे ही पाकिस्तान ने कोई डाई हार्ड एफर्ट्स की तो ये तो बिल्कुल इंडिया तो वहाँ नजर भी नहीं आएगा कहीं, और अफगानिस्तान 100% हमारी ही बॉन्डिंग है और इंशाल्लाह ताला हमारा ही साथ देगा। बिल्कुल। अच्छा, करंट तारिक मसूद साहब हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। हम बात अफगानिस्तान की सूरत हाल पर और पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान बेहतर होते ताल्लुकात पर और बलूचिस्तान में फितना हिंदुस्तान के ऊपर और उनको किस तरीके से काउंटर किया जाए। एक छोटे से ब्रेक की जाने में हमें जाना है, ब्रेक से वापस आएंगे और इसी बारे में बात करेंगे। आप देखते रहिए। अब तक अभी सब्सक्राइब करें ताकि कोई खबर रह न जाए।